बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं साजिदा सिद्दीकी और आप देख रही हैं मेरा यूट्यूब चैनल। इस वक्त पाकिस्तान आज 9 अप्रैल है। आज के दिन पाकिस्तान के हालात, आज के दिन जिस नहज सियासत इन्हताब की तरफ जाना शुरू हुए और मुसलसल जा रहे हैं। इमरान खान को आज के दिन उनकी हुकूमत 9 अप्रैल को रात 12 बजे अदालत ने खुद अपना दरवाज़ा खुद खोलकर 100 मोटो नोटिस दिया गया और इमरान खान की हुकूमत को ख़त्म करने का जवाब बन गया। जवाब तो पेश हो चुका था और जवाब क्या था कि आया कि ये वाकई बैरूनी मुदाखलत थी या सिर्फ और सिर्फ अंदरूनी थी या मिली जुली। अब सब कुछ आपको सामने आता हुआ नजर आ चुका है, सब कुछ शीशे की तरह या हो चुका है। इसके पीछे किस किस के मकासद थे? इसमें हमारे अपने सभी लोगों की जिनसे मोहब्बत थी, चाहे वो सियासतदान हैं, चाहे वो हमारे अदारे हैं, वो सभी लोग लफज पाए गए और सभी ने अपने अपने मफादात के लिए पाकिस्तान के मफादात को घड़े में कर दिया। और आज पाकिस्तानी अवाम और पाकिस्तान तड़प रहा है, सिसक रहा है। बलूचिस्तान की सूरत हाल आपके सामने है। इमरान खान की हुकूमत जाने के बाद एक दिन भी ऐसा नहीं गुजरा जिसमें अवाम को सुकून का सांस मैसर आया हो। जिन हालात में पाकिस्तान इस वक्त पाकिस्तान को फेंक दिया गया है, पाकिस्तान को उसमें दिया गया है, मेरे इसका कोई जवाब ही नहीं, इसका कोई हल कुछ नजर ही नहीं आता। और जो हल है वो हम हल करना नहीं चाहते क्योंकि उसमें हम सबका मुफाद नहीं है। और अगर अवाम का मुफाद से तो किसी को कोई गरज ही नहीं। अवाम जाए भाड़ में, सबसे पहले आपके अपने ज़ाती मफादात हैं और यही देखा गया है 75 सालों से 70 सालों से हम लोग यही कुछ देखते आ रहे हैं। 9 मई के बाद के हालात फिर यकसर तब्दील हो गए और जिस तरह से इमरान खान पर एफआईआर काटी गई कि उन्होंने ये मनसूबा बनाया था, इस तरह से। हालांकि उससे पहले जिस तरह से इमरान खान की गिरफ्तारी की गई थी, ये खुद एक सोचा समझा मनसूबा लग रहा था कि ताकि लोग को तैश में, सबको पता था कि इमरान खान की मकबूलियत निकालने से, हुकूमत से निकालने से कम ना हो पाई, तो ये कि हम इस तरह से इस पार्टी को तितर बितर कर दें और फिर करने में कामयाब भी हुए। लेकिन ये अल्लाह ताला जिसे चाहता है इज्जत देता है। हम लाख चाहें किसी को जलील करना, लेकिन जब अल्लाह का हुक्म ना हो तो ऐसा नहीं होता। और इमरान खान को जेल में बैठे पूरी दुनिया से उससे ज़्यादा शोहरत आप किसी को भी अमेरिकन अहम पर्सनैलिटीज़ को उठा लें, वो इमरान खान के हक में ट्वीट करते हैं और ज़्यादा फॉलोइंग भी लेते हैं और देखते हैं, व्यूज़ भी उनके बढ़ते हैं। किसी को भी देखें और हर वो चीज़ जिस पर इमरान खान का नाम लिखा जाता है वो आसमान को छू जाती है। और जो भी इमरान खान के बोला, उसके खिलाफ बोला, उसके साथ जिस तरह के हालात हुए और उन लोगों को जिस तरह से ज़मीन बोझ हुई, ये सब कुछ हमारे सामने है। और अगर हम क्रिकेट की तरफ थोड़ा सा आज बात करते हैं, क्रिकेट की तरफ आए तो इमरान खान के वहाद दौर में हमने एक वहाद इकलौता वर्ल्ड कप जीता। फिर उसके बाद हम मुसलसल आसमान से, ऊंचाई से नीचे गिरते आए और आखिरकार जीरो पर ये हालात। कहते हैं तो कोई बंदा खुशकिस्मत होता है, उसके साथ जो है वो घर में रिज़्क आता है, उसके साथ खुशहाली आती है। और फिर अगर ये कहा जाए तो मेरे ख्याल है कि अब ये जेलसी शुरू हो गई है। लेकिन आप हर चीज़ छोड़ें, पाकिस्तान है तो हम हैं, और अगर पाकिस्तान ही नहीं है तो आप ये सारे ठाट बाट सब कुछ यहीं के यहीं रह जाते हैं। तो पाकिस्तान की सालमियत के लिए, पाकिस्तान के लिए क्या कोई भी सिर्फ अवाम ही कुर्बानियाँ देने के लिए है? क्या कोई बड़े अदारे या सियासतदान ये कुर्बानियाँ देने को तैयार नहीं है? क्या इनको यही है कि सिर्फ ये हुकूमत पर बैठे और फिर ये वोट लेने के लिए भी जिस तरह के तरीक़ेकार इस्तेमाल करते हैं और फिर वोट लेने के बाद जो सलूक अवाम के साथ किया जाता है। और इस दफ़ा तो अवाम के वोट के साथ जो हुआ है 24 फरवरी को 8 फरवरी को 2024 को जो अवाम के वोट के साथ हुआ है, ऐसा तो कभी ऐसा भी हुआ है कि आपने वोट किसी को डाला हो और निकला किसी और के नाम का हो, और फिर जहाँ पे जीते कोई और हो और फिर बाद में 47 पे हुकूमत कोई और बना दे। तो ये सारी चीज़ें क्या हम अपनी मेरिट पर करते नहीं? और मेरिट की तो जिस तरह से धज्जियाँ उड़ाई जा रही हैं, उड़ रही हैं,
اور جس طرح سے پاکستانی عوام کو نگلیکٹ کیا جا رہا ہے، یہ سب کچھ ہمارے سامنے، جس طرح سے 9 اپریل کے بعد حالات میں تبدیلی شروع ہوئی، عوام کے ساتھ جس طرح کا سلوک شروع ہوا، وہ سہولیات جو عوام کو عمران خان کی حکومت میں ملی تھی، جیسے کہ لنگر خانے تھے، فری کارڈ پہ جو ہے صحت کارڈ تھا، اور یہ ساری چیزیں جو ہیں ایک دم سے چھین لی گئیں، اور اس وقت عوام کے ساتھ جو سلوک ہے وہ کہ ہم شاید دل نہیں رکھتے ہیں، اور ہمارے اندر دل ہے ہی نہیں، اور عوام کے اندر محسوس کرنے کی حص نہیں ہے شاید، اور چھوڑ دی ہے، یا کہتے ہیں نا کہ وہ مار کھا کھا کے اس چیز کے عادی ہو چکے ہیں، تو یہی کچھ اس وقت عوام پاکستانی عوام اور کروڑوں دلوں کی دھڑکن عمران خان کو جیل میں بند کر کے یہ سمجھ رہے ہیں کہ ہم بہت بہادری کا کام کر رہے ہیں۔ یہ بہادر تو وہ ہوتا ہے جو اپنے مخالف کو میدان میں اتار کر مقابلہ کرتا ہے۔ مزہ جیتنے کا تبھی آتا ہے جب آپ اپنے دشمن کو اپنے سامنے ہرائیں، لیکن آپ اگر پنجرے میں بند کر اس کو ناخن مارنے کی کوشش کریں، اس پر حملہ کرنے کی کوشش کریں، تو اس کو اگر بہادری آپ کہہ رہے ہیں تو یہ بہادری نہیں، پر جو کچھ بھی اب ہو رہا ہے، اور پھر اب آج قومی اسمبلی کے اجلاس کے بعد جس طرح سے تحریک انصاف کے لوگوں نے بھی باہر نکل کر ان کی خواتین نے 9 اپریل کے حوالے سے احتجاج ہوا، اور پھر کل عمران خان کی بہنوں کے احتجاج میں کافی زیادہ انوائرمنٹ جو ہے وہ تبدیل کر دیا ہے، اور اس وقت کل جمعرات ہے، اور عمران خان کی ملاقات آج ان کی آج جمعرات ہے، اس وقت جب یہ ویڈیو ریکارڈ ہو رہی ہے تو آج جمعرات ہے، تو عمران خان کی جس طرح سے آج ان کے لیگل ٹیم سے ملاقات کرے تھا، منگل کا دن ان کی فیملی کرے ہے، لیکن وہاں پہ ان لوگوں کی ملاقات کروائے گی منگل کے دن جن کو وہ نہیں لوگ نہیں جانتے، اور پھر بہرحال سلمان اکرم راجہ نے بیرسٹر گوہر کو کہا کہ ان لوگوں کو ملنے دیں، ان کو یہ خیال نہیں کہ ان کی فیملی کو سے ملاقات، اور پھر بعد میں یہ بھی کل اس کے بعد یہ بھی چلتا رہا کہ بھئی یہ اس طرح کے بھی بیانات ہے کہ وہ عمران خان اپنی فیملی سے ملنا ہی نہیں چاہتے، عمران خان کی فیملی سے وہ اپنی فیملی سے ملنا نہیں چاہتے، اور بڑی عجیب بات ہے، وہ اپنی فیملی سے نہیں ملنا چاہتے، وہ غداروں سے ملنا چاہتے ہیں، وہ ان لوگوں سے ملنا چاہتے ہیں جن کو بار بار دھوکہ دے رہے ہیں، جو قریب ترین عمران خان کے ساتھی رہے ہیں، وہ بھی اس بات پر ہے کہ عمران خان جو ہے وہ اس طرح کے بیان نہیں کرتا، اور صرف عوام اسی یقین کرتی ہے، تو اس وقت مراد سعید پر کرتی ہے، عمران خان کی بہنوں پر کرتی ہے، جو کہتے ہیں باقی سلمان اکرم راجہ سے نہیں ملاقات کرنے دی گئی، کیونکہ سلمان اکرم راجہ بھی تو باہر آ کر عمران خان کا پیغام دیتے۔ بہت افسوس کی بات ہے کہ اس طرح کے بیانات بھی دیے گئے، اس طرح کے حالات بھی، لیکن بہادر لیڈر بہادر قوم کا منظر ہے۔ باقی سوشل میڈیا جس کو کہ تحریک انصاف کی ریڑھ کی ہڈی کی حیثیت حاصل ہے، اس کو بھی دبانے کے لیے اب کوششیں جو ہیں وہ تیز کر دی گئی ہیں، تاکہ کسی نہ کسی طرح سے، اور اگر عمران خان کی کاز کو اس وقت صحیح طور پر لے کے چل رہی ہے، تو اس وقت تحریک انصاف کی سوشل میڈیا ٹیم ہے وہ لے کے چل رہی ہے، اور جہاں پہ بھی ذرا سی وہ ڈس کھلنے کی ہوتی ہے، کھسکتی ہے، تو فوری طور پر ان کی جو سوشل میڈیا ٹیم ہے وہ حرکت میں آ جاتی ہے، اور اب اس کو دبانے کے لیے مزید کوششیں جو ہیں وہ کر دی گئی ہیں۔ باقی کہتے ہیں کہ مقابلہ وہی اچھا لگتا ہے جو میدان میں اپنے مخالف کو اتار کر بھی کیا جائے، لیکن شاید